जोरदार तालियां। आपका दिन हमें याद है और इस मिलिटेंसी के दौर में आज जानते हैं आप कि आज 26वां हमारा पार्टी की सालगिरह है। हमने 28 जुलाई को ये सालगिरह कश्मीर में मनाई और आज जम्मू में मना रहे हैं, इसलिए मैं जम्मू खुद आना चाहती थी। मैं यहाँ, मुझे गर्मी में ज्यादा बोला नहीं जाता, कश्मीर में भी मैं बोल नहीं सकी 5 मिनट से ज्यादा, मगर मैं यहाँ आना चाहती थी। क्यों आना चाहती थी? मुफ्ती साहब कहते थे, जो जम्मू कश्मीर की मुश्किलात है, हमारी बेरोजगारी है, हमारी बेकारी है, हमारे पिछड़ापन है, ये आप इस वक्त क्यों आए? पहले आना चाहिए, अब आ जाइए, आइए, चले बैठे। मुफ्ती साहब ये समझते थे कि जो जम्मू कश्मीर की समस्या है, जो जम्मू कश्मीर में शांति नहीं है, जो जम्मू कश्मीर के हालात खराब है, वो बहुत बड़ी वजह है जम्मू कश्मीर में तरक्की क्यों नहीं हो रही है। जम्मू कश्मीर एक ऐसी रियासत है, हमारा पानी पूरे मुल्क को बिजली देता है। हमारे यहाँ नीलम है, जो बहुत महंगा पत्थर माना जाता है। हमारे यहाँ मार्बल निकलता है। हमारे यहाँ जो नौजवान पढ़े लिखे हैं, पूरे मुल्क में सबसे ज्यादा तेज दिमाग रखते हैं, फिर भी हम पिछड़े हुए क्यों हैं? तो मुफ्ती साहब कहते थे जो जम्मू कश्मीर की समस्या है, उसका समाधान दिल्ली में तो बाद में, पहले जम्मू से निकलना चाहिए। क्योंकि कश्मीर के लोग कुछ सोचते हैं, जम्मू के लोग कुछ सोचते हैं। कश्मीर के लोग यहाँ जाते हैं, जम्मू के लोग वहाँ जाते हैं। तो वो गर्मी के मौसम में जम्मू में बैठते थे और मैं बोलती थी, डैडी आप जम्मू में क्या करते हैं? कहते थे, महबूबा तुम नहीं समझती हो, जब तक जम्मू कश्मीर के लोग एक ही रास्ते पे नहीं चलेंगे, एक ही किस्म की सोच नहीं रखेंगे, जम्मू कश्मीर की समस्या का हल नहीं हो सकता है। तो इसलिए आज मैं आपके बीच में यहाँ आई हूँ। मुझे मालूम है मुश्किलात बहुत हैं। कश्मीर की बात हम रोज करते हैं, कश्मीर की बात पूरे मुल्क के अंदर होती है, कश्मीर की बात ट्रम्प भी करता है। ट्रम्प जो अमेरिका का प्रेसिडेंट है, वो भी कश्मीर की बात करता है, मगर जम्मू की बात करने वाले बहुत कम लोग हैं। करते हैं जम्मू की बात, मगर कब करते हैं? जब इलेक्शन में वोट चाहिए होते हैं, तब कहते हैं असी जम्मू के वास्ते ये करांगे, वो करांगे, ऐसा करांगे, तुसी सानू वोट दो। जब वोट ले जाते हैं तो कुछ भी नहीं होता है। अभी देखिए 2018 से जम्मू कश्मीर में बीजेपी की सरकार, दिल्ली में भी बीजेपी की सरकार, जम्मू कश्मीर में भी सरकार थी 2024 तक। मुझे बताइए जम्मू में कौन से प्यारे नारे हो गए? बताओ मुझे। जम्मू कश्मीर में बेरोजगारी सबसे ज्यादा है, महंगाई ने यहाँ के लोगों की कमर तोड़ के रख दी है। नीचे बैठिए प्लीज। कमर तोड़ के रख दी है, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। और उसके बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस ने कहा हमें वोट दो, हम मुफ्त बिजली देंगे, हम 12 सिलेंडर देंगे साल के, हम नौजवानों को रोजगार देंगे, हम ये जो हमारी माइंस हैं उसमें जो बाहर के लोग आके हमारी बाजरी, हमारा पत्थर निकालते हैं, हम इसको बंद करेंगे। मगर आज 1 साल होने को आया, बीजेपी ने क्या किया जिसको आपने 30 सीटें दी, और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने क्या किया जिसको आपने 50 सीटें दी? कुछ भी नहीं। हमारी ये बहनें आई हैं, इनको पता है महंगाई की मार क्या होती है। मर्द कुछ कमाए न कमाए, इनको शाम को रोटी बना के रखनी होती है। बच्चों, बिजली की वजह से हमारे स्कूलों की हालत देखिए, फैन नहीं है अब हमारे स्कूलों में। वजह क्या है? वजह ये है
کہ جموں کشمیر میں جب تک امن نہیں ہوگا, شانتی نہیں ہوگی, تب تک حالات ایسے ہی رہیں گے. اور بی جے پی والے جموں والوں کو بیوقوف بناتے رہیں گے, اور نیشنل کانفرنس والے جموں کشمیر کو اکٹھا بیوقوف بناتے رہیں گے. ہم یہ بھی کریں گے, وہ بھی کریں گے. جموں والوں نے دیکھا, ابھی جنگ کے دروازے سے ہم واپس آئے. پہلی بار جموں کے لوگوں نے دیکھا جنگ کیا ہوتی ہے. پہلی بار ہمارے پونچھ کے لوگوں نے دیکھا جب جنگ ہوتی ہے تو ہمارے بچے کیسے مارے جاتے ہیں, ہمارے لوگ کیسے مارے جاتے ہیں. حاصل کیا ہوتا ہے. اس لیے مفتی صاحب کہتے تھے, یہ جب جماعت بنائی تھی تو مفتی صاحب نے کہا میں یہ جماعت اس لیے بنا رہا ہوں, میں کانگریس اس لیے چھوڑ رہا ہوں, میں جموں کشمیر میں امن بحال کرنا چاہتا ہوں, جموں کشمیر میں بندوق کا راج ختم کرنا چاہتا ہوں, جموں کشمیر میں حالات کو سدھارنا چاہتا ہوں. وہ صرف امن چاہتے تھے مگر بندوق کی وجہ سے نہیں, سختی کی وجہ سے نہیں, بلکہ امن سے. امن کے ساتھ عزت کی بات کیا ہوتا ہے, امن کے ساتھ عزت کی بات. مفتی صاحب امن چاہتے تھے اور وہی امن واجپئی جی چاہتے تھے. جب واجپئی جی کشمیر آئے تو انہوں نے کہا کہ میں جموں کشمیر کی سمسیا کا سمادھان ہمسایہ ملک کے ساتھ حل کرنے کے لیے تیار ہوں. واجپئی جی نے کوئی کشمیر کو اٹھا کے پاکستان کو تو نہیں دیا, بلکہ امن کی بات کی, جموں کشمیر کی ترقی کی بات کی. اور آج جنگ تو بند ہوئی پر ختم نہیں ہوئی. آپ نے دیکھا کل ٹرمپ نے کیا کہا. ٹرمپ نے کہا ہمارے ملک ہندوستان کی جو تو جموں کا جائے گا تو جائے گا کہاں. اس لیے آج میں آپ لوگوں سے یہی کہنے آئی تھی کہ جموں کے اور کشمیر کے لوگوں اکٹھے ہو جاؤ. پیٹ بھوک سب کو لگتی ہے, بے روزگاری سب کو مار رہی ہے, اور پی ڈی پی کو مضبوط کر کے اس پارٹی کو اس کی ممبرشپ کاٹ کے اس کو آگے چلاؤ. آج یہ ساری جو میرے لوگ ہیں بہت محنت کی ہے سب نے. آج میں ان کو مبارکباد دینا چاہتی ہوں. جو یہاں کے لوگ ہیں, راجوری پونچھ سے آئے, ڈوڈا کشتواڑ سے آئے, سانبا سے آئے, کٹھوا سے آئے, ڈوڈا سے آئے, جہاں سے بھی اپنے جموں اربن سے آئے, میں آپ سب کے شکر گزار ہوں. آپ آئے, آپ کو پتا ہے مجھے زیادہ بولنے سے دقت ہوتی ہے گرمی میں, اور آپ لوگوں کو بھی گرمی لگ رہی ہے. مجھے امید ہے آپ لوگ یہاں سے امن کا, شانتی کا میسیج لے کے جائیں گے, کیونکہ یہ پارٹی مفتی محمد سعید صاحب نے امن اور شانتی کے لیے بنائی ہے. اور جو ہم نے کر کے دکھایا وہ کسی نے کر کے نہیں دکھایا. کالج, سکول, رہبر تعلیم, ٹیچر کس نے بنایا مفتی صاحب کے بغیر. یونیورسٹیز کس نے بنائی. ماتا ویشنو دیوی یونیورسٹی کو زمین کس نے دی, مفتی محمد سعید صاحب نے. بابا غلام شاہ پادشاہ یونیورسٹی کس نے بنائی, مفتی صاحب نے. میڈیکل کالج, یونیورسٹی. اس لیے ترقی کی طرف چلو, یہ ہندو مسلم جھگڑے میں مت پڑو. جموں والوں آپ کا کچھ نہیں ہوگا تب تک جب تک آپ سوچو گے نہیں. میں خاص کر اپنے ہندو بھائیوں سے کہنا چاہتی ہوں, بہنوں سے کہنا چاہتی ہوں, کیونکہ بی جے پی کو پتا ہے جموں کو کچھ تک نہیں دینا. الیکشن کے وقت بولنا ہے ہندو مسلم, ہندو مسلم, جموں کا ہندو ہمیں خود ہی ووٹ دے گا. اس لیے ابھی بھی وقت ہے, جاگ جاؤ, پی ڈی پی کو مضبوط کرو. میں ایک پھر سے اپنے سارے کولیگز کو مبارکباد دینا چاہتی ہوں کہ آج کی میٹنگ بہت کامیاب رہی, اور آپ کو بھی آج پی ڈی پی کے جنم دن پہ آپ سب کو مبارکباد دینا